तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मानीसा तुर्की का एक खूबसूरत पुराना टाउन है। ये अजमेर के करीब वाक़ है और अपनी फिजा, कुदरती जंगलों और पुराने बाजारों की वजह से पूरे सेंट्रल एशिया में मशहूर है। खिलाफत उस्मानिया के दौर में तुर्क इसे शहजादगान का शहर कहते थे, क्योंकि सुल्तान अपने शहजादों को बचपन ही में मानीसा भिजवा देते थे और ये जब तक दीन और दुनिया दोनों उलूम के एक्सपर्ट नहीं हो जाते थे, ये उस वक्त तक मानीसा से बाहर नहीं जा सकते थे। फातेह कुस्तुनतुनिया इस्तांबुल सुल्तान मोहम्मद फातेह का बचपन भी मानीसा में गुजरा था। सुल्तान फातेह के वालिद सुल्तान मुराद दोम ने सुल्तान मोहम्मद की परवरिश की जिम्मेदारी अपनी एक मलका और वजीर खलील पाशा को सौंप रखी थी। मलका ईसाई थी और वो ईस्टर्न यूरोप के किसी ईसाई बादशाह की बेटी थी। सुल्तान मोहम्मद की उस सौतेली मां ने इस्तांबुल की फतह में उसका बहुत साथ दिया। सुल्तान तकरीबन जंग हार चुका था और उसने सुबह फौजों की वापसी के ऐलान का फैसला कर लिया था, मगर रात उसकी सौतेली मां उससे मिलने आई। उसने उसका हौसला बढ़ाया और सुल्तान फातेह ने अगले दिन कुस्तुनतुनिया फतह कर लिया। सुल्तान फातेह के अपने शहजादे और 1920 तक तमाम सुल्तानों के शहजादे भी मानीसा में परवान चढ़े। ये शहर इस कदर अहम और तारीखी था कि हम अपने खानों में जर्दा खाते हैं। जर्दा मानीसा की स्वीट डिश था। ये यहां से पूरी इस्लामी दुनिया में फैल गया। पंजाब में लोग सदियों से भांडा नाम की एक डिश बना रहे हैं। ये डिश मकवी होती है और इसमें जड़ी बूटियां, मगज, देसी घी और गुड़ डाला जाता है। पंजाबी इसे पकाकर इसकी टिकियां या पिनियां बनाकर रख लेते हैं और सर्दियों में खाते रहते हैं। ये डिश बीमारियों और बिलखसूस जचकी के बाद खवातीन को जरूर खिलाई जाती है। ये डिश भी मानीसा से हिंदुस्तान आई थी और इसके मुअज्जिद किसी नामालूम उस्मानी मलका के डॉक्टर थे। वो उस्मानी मलका बीमार हो गई थी। डॉक्टरों ने उसके लिए एक मुकवी खुराक तैयार की और उसे ये खुराक खिलाते रहे। मलका सेहतयाब हो गई तो उसने ये सीक्रेट रेसिपी आम करने का हुक्म दिया और यूं वो रेसिपी मानीसा से निकलकर सेंट्रल एशिया और वहां से हिंदुस्तान आ गई। मानीसा की किशमिश दुनिया की बेस्ट किशमिश कहलाती है। ये 500 साल तक सिर्फ शाही खानदान के लिए बनाई जाती थी। नाज़रीन ग्रामी, ये मानीसा का तारुफ था। मानीसा में आज भी सदियों पुराने मोहल्ले, गलियां और महल मौजूद हैं। अगर आप शहर के अंदरूनी हिस्सों में जाएं तो आपको हर ताक में वक्त ठहरा हुआ दिखाई देगा और आप चंद लम्हों में 500 साल पीछे चले जाएंगे। मुझे इस शहर में घूमते हुए लातादाद नान बाई दिखाई दिए। पता चला मानीसा में तुर्की के बेहतरीन नान बनते हैं। ये डबल रोटी की तरह फूले हुए होते हैं और इन्हें लोग जैतून के तेल या लस्सी में डबोकर खा लेते हैं या फिर कहवे के साथ निगल लेते हैं। नान शहर के तमाम खानदानों की खुराक है। तुर्की समेत सेंट्रल एशिया के ज्यादातर मुल्कों में रोटी घर पर नहीं बनाई जाती। लोग तंदूरों या नान बाइयों से रोटी खरीदते हैं, जबकि घरों में सिर्फ सालन बनते हैं। अफगानिस्तान तक रोटियां तंदूर से ली जाती हैं। सिर्फ हम लोग घरों में रोटी पकाते हैं। मानीसा में भी तंदूर है, ताहम इन तंदूरों पर टोकरियां लटकी हुई थी। गाइड ने बताया कि मानीसा में 700 साल से रिवायत है। खुशहाल लोग तंदूर से जितनी रोटियां लेते हैं, ये उनसे आधी उन टोकरियों में रख देते हैं। जरूरतमंद लोग आते हैं, टोकरी की तरफ इशारा करके कहते हैं हमें इतनी रोटियां दे दें और तनूर के वर्कर्स चुपचाप उतनी रोटियां निकाल कर उन्हें दे देते हैं। ये लोग इस अमल को मेजबानी कहते हैं और ये मेजबानी मानीसा में तकरीबन 700 साल से जारी है। ये एक दिलचस्प रिवायत है। मुझे चंद दिन कबल मेरे एक दोस्त ने तुर्की जुबान की एक वीडियो भेजी। उस वीडियो में अवाम से अपील की जा रही थी कि मौलिक वबा की वजह से कारोबार बंद हो गए हैं, लोग बेरोजगार हैं, लिहाजा मुल्क भर के खुशहाल लोग मेजबानी का अमल बढ़ा दें। वीडियो में रोटी की टोकरी और तंदूर भी दिखाया गया था। मुझे ये देखकर बेइख्तियार मानीसा याद आ गया और मैंने सोचा, क्या हम अपने मुल्क में मेजबानी का ये सिलसिला शुरू नहीं कर सकते? हम हजारों साल से इस इलाके में दाल रोटी खा रहे हैं। क्या ये मुमकिन नहीं कि हम भी तंदूरों पर मेजबानी की टोकरियां लटका दें और साहिब सरवत उनमें रोटियां रखवा दिया करें और तनूर के मालिक जरूरतमंदों को इज्जत के साथ ये रोटियां दे दिया करें? और क्या यह भी मुमकिन नहीं कि हम में से जो शख्स अफोर्ड कर सकता है वो रोजाना दाल पकाए, जरूरतमंदों की फहरिस्त बनाए और इज्जत के साथ डिस्पोजेबल डब्बे उनके घर पहुंचा दे? हम रोज 100-200 रोटियां पकवा कर अपने घरों, अपने दफ्तरों के सामने टोकरियों में भी रख सकते हैं और लोग अपनी जरूरत के मुताबिक आकर रोटियां ले जाएं। हम चाय खानों पर चाय के इजाफी कपों के पैसे भी दे सकते हैं। चाय खाने के मालकान इजाफी कपों की पर्चियां बना दें, जरूरतमंद आए वो पर्ची काउंटर पर दें और मुफ्त चाय ले लें। क्या ये मुमकिन नहीं? प्यारे दोस्तों, मुझे एक बार ईरान के गुमनाम कस्बे में जाने का इत्तेफाक हुआ।
یہ اصفہان اور شیراز کے درمیان تھا. میں اس کا نام بھول گیا ہوں. مجھے وہاں رات گزارنا پڑ گئی. میں یہ جان کر حیران رہ گیا کہ پورے قصبے میں فریج نہیں تھا. میزبان نے بتایا کہ ہم خوراک کو فریج میں رکھنا گناہ سمجھتے ہیں. میں حیران رہ گیا. وہ بولا شاہ ایران کے دور میں حکومت عوام کو فریج خریدنے کی ترغیب دیتی تھی. قسطوں پر ٹی وی اور فریج مل جاتے تھے. پورے شہر نے فریج خرید لیے. ہمیں چند دن بعد احساس ہوا ہمارے دل تنگ ہو گئے ہیں. ہم نے فالتو کھانا فریجوں میں رکھنا شروع کر دیا ہے. لوگ اس سے پہلے اضافی کھانا ضرورت مندوں یا ہمسایوں میں بانٹ دیا کرتے تھے. ہم میں سے ہر شخص اپنی ڈش ہمسائے کے گھر بھجواتا تھا اور ہمسائے اپنا کھانا ہمیں دیتے تھے. فریج نے میزبانی اور محبت کا یہ سلسلہ روک دیا. ہمارے امام صاحب نے ایک دن پورے شہر کو اکٹھا کیا اور فریج کو حرام قرار دے دیا. حکومت نے بہت زور لگایا لیکن ہم لوگوں نے اپنے فریج بیچ دیے یا پھر اپنے دور دراز کے رشتہ داروں کو دے دیے. وہ دن ہے اور آج کا دن ہمارے قصبے میں فریج واپس نہیں آیا. میں نے پوچھا اس سے کیا فائدہ ہوا؟ وہ ہنس کر بولا بہت فائدہ ہوا. ہمارے پورے شہر میں کوئی شخص بھوکا نہیں سوتا. لوگ پیٹ بھر کر کھانا کھاتے ہیں اور باقی کھانا کسی نہ کسی مسکین، حاجت مند یا بھوکے کو دے دیتے ہیں. ہم لوگ ہمسایوں میں بھی کھانا بانٹتے ہیں. یوں پورے شہر میں کوئی بھوکا نہیں رہتا. مجھے یہ روایت بھی اچھی لگی. آپ بھی یاد کریں ہم لوگ بھی فریج سے پہلے یہی کرتے تھے. مجھے اپنا بچپن یاد ہے. میں گھر کا سب سے بڑا بچہ تھا. میری والدہ روز مٹی کے برتنوں میں سالن اور روٹیاں ڈال کر دیتی تھی اور میں یہ کھانا درجن بھر لوگوں کے ٹھکانوں تک پہنچا کر آتا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے لوگ ہاتھ دھو کر میرا انتظار کر رہے ہوتے تھے. لوگ اس زمانے میں مزدوروں اور مہمانوں کو جا کر کہتے تھے کہ آپ نے کھانے کا بندوبست نہیں کرنا. آپ جب تک یہاں ہیں آپ کا کھانا ہمارے گھر سے آئے گا. اور وہ کھانا ہم بچے پہنچاتے تھے. لیکن پھر فریج آ گئے اور ان کے آتے ہی دل چھوٹے ہو گئے. لوگوں نے 2 نوالے بھی فریجوں میں رکھنا شروع کر دیے. ڈیپ فریزر آیا تو قربانیوں کا گوشت بھی رضائیاں بن گیا. لوگ یہ بھی 4 ماہ محفوظ رکھنے لگے. ہم اب یقیناً فریج اور ڈیپ فریزر کو اپنی لائف سے نہیں نکال سکیں گے. لیکن میری اس کے باوجود آپ سے درخواست ہے کہ ملک میں جب تک اس وبا کا رقص جاری ہے اور جب تک پوری دنیا کی معاشی سرگرمیاں بحال نہیں ہو جاتی، ہم کم از کم اس وقت تک کھانا فریج میں رکھنا حرام قرار دے دیں. ہم روز اپنے گھر کا سارا کھانا ضرورت مندوں میں پہنچا کر سوئیں. ہم اگر 10 ضرورت مندوں کا بوجھ بھی اٹھا لیں، گھر مارک کر لیں اور ان گھروں تک روزانہ کھانا پہنچا دیں، یا پھر اگر یہ ممکن نہ ہو تو ہم ضرورت مندوں کو بتا دیں کہ آپ روز ہمارے گھر سے کھانا لے جایا کریں، تو آپ خود اندازہ کر لیجئے ہم کتنے لوگوں کی زندگیاں بدل دیں گے. پیارے دوستو، ہماری وجہ سے کتنے لوگ پیٹ بھر کر سوئیں گے. ملک کتنا بدل جائے گا. لیکن شاید یہ ممکن نہیں، کیونکہ ہمارے ذہنوں میں بھوک ہے اور دماغی بھوکے دل سے نہیں سوچتے. ہمیں یہ بات پلے باندھنا ہوگی کہ 2020 تاریخ کا بدترین سال ثابت ہوگا. دنیا اس سال نہیں کھل سکے گی. معیشت کو بھی بحال ہوتے ہوتے وقت لگے گا. ہمارے 5 کروڑ لوگ خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. 1,85,00,000 لوگ چند ماہ میں بے روزگار ہو جائیں گے. اور ہم نے اگر اپنی حماقتیں اور ضد جاری رکھی تو ہمارے ملک کے کم از کم 10 لاکھ لوگ اس وبا کا شکار ہو جائیں گے. 5-7 لاکھ لوگ تو اس وقت بھی مریض ہیں. ہم بس انہیں ٹیسٹ نہیں کر رہے. حالات مزید سنگین ہو سکتے ہیں اور ہم اس وقت تک ان حالات کا مقابلہ نہیں کر سکتے جب تک ہم ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے. لہٰذا آج سے ہی عادت بنا لیں. آپ یہ طے کر لیں کہ ہمارے دائیں بائیں کوئی شخص کم از کم بھوکا نہیں سوئے گا. آپ یقین کریں ہم نے اگر یہ بھی کر لیا تو ہم کامیاب ہو جائیں گے اور ہم کمال کر دیں گے. دوستو، ہمیشہ کی طرح مجھے پوری امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کی سمجھ میں بخوبی آ چکی ہوگی. اگر ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر بھی ضرور شیئر کیجیے گا اور نیچے کمنٹ باکس میں ویڈیو کے حوالے سے اپنی قیمتی آراء بھی ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. نیز چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر انہوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمارا، آپ کا، ہم سب کا اللہ نگہبان.